बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज का हमारा टॉपिक है सेक्शन 215 पीपीसी, जिसका खुलासा ये है कि चोरी का माल रिकवर करवा कर देने के लिए कोई ग्रेटिफिकेशन वगैरह लेना। और इस लेक्चर के इख्तिताम पे हम एक लीगल मैक्सिम करेंगे, जिस लैटिन जुबान का मैक्सिम है, जिसका मकसद है कि आसमान गिरता है तो गिरने दो, इंसाफ हर कीमत पे होना चाहिए। और चंद अशार आपकी खिदमत में सागर सिद्दीकी के पेश करूंगा। तो शुरू करते हैं पीपीसी में जो इसकी डेफिनेशन प्रोवाइडेड है 215 की, उससे whoever takes or agrees or consents to take any gratification under pretense or on account of helping any person to recover any movable property of which he shall have been deprived by an offense punishable under this code, shall, unless he uses all means in his power to cause the offender to be apprehended and convicted of the offense, be punished with imprisonment of either description for a term which may extend to 2 years, or with fine, or with both. यानी जो कोई लेता है, लेने पे रजामंद होता है या लेना कबूल करता है, कंसेंट देता है लेने के लिए कोई ग्रेटिफिकेशन, इस बहाने पर कि उस शख्स को जिसे मनकूला प्रॉपर्टी से पीपीसी के तहत काबिल सजा किसी जुर्म के जरिए महरूम किया गया है, उसे वो रिकवर करवा कर देने में मदद देने के लिए, तो अब जिस शख्स ने ग्रेटिफिकेशन ली है उसकी बात हो रही, अगर वो तमाम जराए जो उसके इख्तियार में हैं उनको बुरुए कार नहीं लाता, उनको इस्तेमाल नहीं करता मुजरिम को गिरफ्तार करवाने और जुर्म की सजा दिलवाने में, तो उसे 2 साल तक सजाए कैद या जुर्माना या दोनों की सजा दी जाएगी। सेक्शन 215 पीपीसी के 3 बुनियादी इंग्रेडिएंट्स हैं। नंबर 1, ग्रेटिफिकेशन लेना, लेने के लिए एग्री करना या लेने के लिए कंसेंट देना, इस बात पर कि किसी शख्स को उसकी मनकूला प्रॉपर्टी, मशरूका प्रॉपर्टी, मूवेबल जो प्रॉपर्टी जिससे महरूम किया गया उसको, कि वो रिकवर करवा कर देगा, उसमें मदद देगा रिकवर करवाने में। नंबर 2, उस प्रॉपर्टी का मालिक महरूम कर दिया गया हो किसी जुर्म जो पीपीसी के तहत काबिल सजा है के जरिए। नंबर 3, ग्रेटिफिकेशन लेने वाले शख्स ने अपने तमाम जराए जो उसके इख्तियार में थे मुलजिम को गिरफ्तार करवाने और जुर्म की सजा दिलवाने में के लिए इस्तेमाल ना किए हों। इलाहाबाद हाई कोर्ट के मुताबिक सेक्शन 215 बुनियादी तौर पर ट्रैकर्स के लिए, ये जो खोजी लोग होते हैं, जो खुरा देखते हैं कि वो जी हम खुरा देख के ये चोर तक पहुंच जाएंगे, लाइक दैट, ये आम तौर पर इट इज हेल्ड बाय द कोर्ट, ये आम तौर पर चोरों से मिले होते हैं और इनको चोरों की कार्रवाइयों का बखूबी इल्म होता है। और ये इनका तरीकावाद आज ये होता है कि उधर चोरों से मिले होते हैं, इधर जिसका माल चोरी होता है उससे पैसे ले लेते हैं कि हम आपको रिकवर करवा कर देंगे, और उसके बाद कोई टेंजेबल एफर्ट, कोई सिंसियर एफर्ट कोई उस तरीके से करते नहीं। तो जब इस तरह की सूरत हाल होती है तो फिर ये जुर्म बनता है और इस जुर्म के तहत उनको सजा दी जाएगी। इस पे आपके इसरार रेफरेंस के तौर पर नोट फरमाए। AIR 1928 इलाहाबाद पेज 22। किसी शख्स जिसकी कोई मूवेबल प्रॉपर्टी, भले वो भैंस हो, वो बुलक्स हो, कोई मूवेबल प्रॉपर्टी चोरी हुई है, उसको वो वापस दिलवाने के लिए, मदद देने के लिए अगर उससे पैसे लिए जाएं तो ये कोई जुर्म नहीं है। जुर्म तब बनता है सेक्शन 215 के तहत कि रिकवर करवाने में मदद देने के लिए उससे पैसे तो ले लिए जाएं,
لیکن جس نے پیسے لیے ہیں اس کے بس میں، اس کے اختیار میں، اس کی پار میں جو کچھ اختیارات ہیں، جو کچھ ذرائع وہ استعمال کر سکتا ہے، اگر وہ ان کا استعمال نہیں کرتا ہے تو تب یہ پھر جرم بن جاتا ہے 215 کا۔ اس پہ آپ نوٹ فرمائیے، اے آئی آر 1935 سندھ 105 اینڈ اے آئی آر 1925 لاہور پیج 563۔ اگر کسی طور پہ 215 کے انگریڈینٹس میں سے کوئی اہم انگریڈینٹ فرض کریں کہ پورا نہیں ہو رہا، پروو نہیں ہو پا رہا پراپر طریقے سے، اور معاملہ ڈاؤٹ فل ہو رہا ہے، تو پھر آپ جانتے ہیں کہ جو کرمنل ایڈمنسٹریشن جسٹس سسٹم ہے وہ یہ مناسب سمجھتا ہے کہ ٹو بی آن دی سیفر سائڈ، کہ اس کو اگر مشکوک حالات ہیں تو پھر اس کو شک کا فائدہ ملزم کو دے کر بری کر دیا جائے۔ This is reported as 1954 RAJ LW page 329 and AIR 1935 Sindh page 105۔ اس سیکشن میں الفاظ استعمال ہوئی ہیں uses all means، all means۔ ان الفاظ کی کونوٹیشن کو اگر آپ غور سے اس پہ خیال فرمائیں تو آپ یہ ایک چیز وضاحت سے کھل کے نظر آتی ہے، وہ ہے ملزم کا کنڈکٹ۔ 215 والا جرم کا جس پہ الزام ہے اس کا کنڈکٹ، جیسا کہ ایز آئی ارلیئر سیڈ کہ مدد دینے کے لیے مال مسروقہ چوری شدہ مال ریکور کروانے میں اپنی جو سروسز ہیں اس کے لیے چارج کرنا، مدد دینے کے لیے پیسے لینے کے لیے لے لینا، یہ جرم نہیں ہے، لیکن اس کے بعد جو اس کا کنڈکٹ ہے وہ کیا جسٹیفائی کرتا ہے، اس نے کیا کیا ایفرٹ کی، کب کب کی، کہاں کہاں کی، کس طور سے کی، یہ یہاں پہ جرم بنتا یا نہیں بنتا۔ اگر پیسے لینے والے شخص نے آل آؤٹ ایفرٹس کی، اپنی تمام کاوشیں، اپنی تمام کوششیں اس ضمن میں کنزیوم کی، تمام پارز ایکسرسائز کی، اس کے باوجود اگر ریکوری نہیں ہو سکی فار انسٹنس، تو پھر بھی یہ جرم 215 کا نہیں بنے گا، کیونکہ اس نے اپنی جو اس کی تھی انڈرٹیکنگ، جو کمٹمنٹ، اس کو آنر کیا، پورا کیا۔ This is reported as AIR 1925 کیلکٹا پیج 85۔ ایک اہم بات اس سیکشن کی اینڈ پہ بیان کر دوں، یہاں پہ بات ہوئی ہے کہ ایفرٹس کہ جو اس کے اختیار میں مینز ہیں، جو پارز ہیں، کیا وہ ان کو ایفرٹس کی صورت میں استعمال کر رہا ہے کہ نہیں۔ اب یہ کون کر رہا ہے؟ یہ ملزم کر رہا ہے جس پہ الزام ہے سیکشن 215 کا۔ تو کب، کیا، کون سی، کس طریقہ سے، کیسے کیسے اس نے کیا ایفرٹس کی، یہ تو ملزم بھی بتا سکتا ہے، یہ تو ملزم کو ہی پتا ہے، یہ تو وہی کرتا رہا ہے۔ لہذا اس کا بارے ثبوت بھی ملزم پر ہے، اونس ٹو پروو بھی ملزم پر ہے، یعنی ڈیفنس پر ہے کہ وہ اپنی ایفرٹس کو پروو کرے کہ کیا کیا ایفرٹس کی۔ اس پہ آپ کیس لاز نوٹ فرمائیں، پی ایل ڈی 1965 ڈھاکہ پیج 387 اینڈ اے آئی آر 1947 الہ آباد پیج 225۔ آج کا لیگل میکسم ہے فیٹ جسٹیشا رسٹ کوئلم۔ یہ لیٹن زبان کے ورڈز ہیں جن کا معنی مفہوم اس طرح سے ہے، جسٹس مسٹ بی ڈن، لیٹ دی ہیونز فال۔ انصاف ہر قیمت پہ ہونا چاہیے، آسمان گرتا ہے گرنے دو، یعنی لا شوڈ بی سیوڈ دین ڈسٹرائٹ۔ اور اس ضمن میں حضرت علی کرم اللہ وجہہ کا فرمان ہے کہ کفر پر تو معاشرہ چل سکتا ہے، ناانصافی پر نہیں چل سکتا۔ اور بقول شاعر کہ مٹ جائے گی مخلوق تو انصاف کرو گے۔
मुनसिफ हो तो हश्र उठा क्यों नहीं देते। एंड इन द एंड ऑफ द लेक्चर चंद अशार सागर सदीकी साहब की बहुत फेमस गजल है। सॉरी। मैं तलखी हयात से घबरा के पी गया, गम की स्याह रात से घबरा के पी गया, इतनी दकीक शय कोई कैसे समझ सके, यज़दां के वाक़यात से घबरा के पी गया। छलके हुए थे जाम, परेशान थी जुल्फ़े यार, कुछ ऐसे हादसात से घबरा के पी गया। मैं आदमी हूं कोई फरिश्ता नहीं हुजूर, मैं आज अपनी ज़ात से घबरा के पी गया। और कांटे तो खैर कांटे हैं, उनसे गिला ही क्या, कांटे तो खैर कांटे हैं, उनसे गिला ही क्या, फूलों की वारदात से घबरा के पी गया। और आखिरी शेर है कि सागिर वो कह रहे थे कि पी लीजिए हुजूर, उनकी गुजारिशात से घबरा के पी गया। आपका बहुत शुक्रिया। प्लीज कीप वॉचिंग एंड गाइडिंग मी by your valuable comments. Allah ne